बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, चंगेज़ खान जदून हूँ प्याम खैबर न्यूज़ से। इस वक्त मैं एबटाबाद की उस जगह पर बैठा हूँ जहाँ पर 1936 में हज़रत अल्लामा इकबाल तशरीफ़ लाए। ये जिना बाग है और उन्होंने अपनी एक बाल जबरील में ज़िक्र भी किया, लो अब उठी फिर घटा सरबन से घटा। तो वो मेरे पीछे वो सरबन है। एबटाबाद जो है ये हज़ारा डिवीज़न का एक ज़िला है, हेडक्वार्टर है, लेकिन इससे पहले ये हज़ारा की तहसील थी, ज़िला हज़ारा होता था। जिस वक्त कैप्टन जेम्स एबट 1832 में यहाँ पर आए तो वो पहले डिप्टी कमिश्नर हज़ारा के मुकर्रर हुए। तो उस वक्त चंद तहसीलें जो थी वो हज़ारा ज़िला के मातहत की गई और वो पहले डिप्टी कमिश्नर मुकर्रर हुए। वक़्त के साथ साथ फिर हज़ारा को हज़ारा डिवीज़न का नाम दे करके इसमें कुछ अज़ला का इजाफ़ा किया गया, ज़िला एबटाबाद, ज़िला मानसरा और बटाग्राम। फिर बाद में इसको मज़ीद तोसी दी गई और इस वक्त ये 8 अज़ला पर मुश्तमिल है, जिसमें ज़िला एबटाबाद, ज़िला हरीपुर, मानसरा, बटाग्राम, तोरगर, अपर कोहिस्तान, लोअर कोहिस्तान और कोलाई पालिस कोहिस्तान है। इसके साथ साथ ये बताता चलूँ कि ये सूबा का वो ज़िला या वो डिवीज़न है जिसने तहरीक पाकिस्तान में सूबा सरहद, जिसे आज आप खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं, उसमें शामिल होने के लिए तहरीक पाकिस्तान में एक वोट दिया था कि हम सूबा जो है सरहद, जिसे आप खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं, उसमें शामिल होंगे। फिर उसके बाद हज़ारा को सूबा बनाने के लिए बहुत सारी तहरीकें हुई, उसमें बहुत सारे लोग भी थे और जो सबसे मुतहर्रिक तहरीक थी वो तहरीक सूबा हज़ारा पाकिस्तान थी। आज हमारे साथ मौजूद हैं उसके मरकज़ी सदर जो हैं सुल्तानुल आरफीन ख़ान जदून, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सरदार मोहम्मद रमज़ान जो कि मरकज़ी रहनुमा हैं, और इनसे हम बातचीत करेंगे सूबा हज़ारा पे भी और नई बनने वाली एक कंपनी हज़ारा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी। अस्सलाम वालेकुम आरफीन ख़ान और जनाब सरदार साहब। बात इस तरह से है कि सुल्तानुल आरफीन ख़ान जदून साहब और सरदार मोहम्मद रमज़ान मरकज़ी रहनुमा तहरीक सूबा हज़ारा पाकिस्तान जो हैं, आप ज़रा हमें इस तहरीक के बारे में थोड़ा सा मुख्तसर सा बता दें, फिर हम इस आगे चलेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंगेज़ खान, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने हमें मौका दिया कि हम सूबा हज़ारा और हज़ारा की मसाइल माल कर सकें। बात यह है कि हज़ारा जब से ये पाकिस्तान बना है उस वक्त से लेकर आज तक हज़ारा को नज़रअंदाज किया जा रहा है। हर शोबे में ऐसे लगता है कि हज़ारा ना पाकिस्तान का ऐसा है, ना सूबा सरहद का ऐसा है, था ना है, मालूम ऐसे हो रहा है। तो जिसके लिए हज़ारा के महरूमियों में इतना इजाफ़ा हुआ, और आए रोज़ महरूमियाँ बढ़ती गईं कि जो जिनका गिनना मेरे ख़्याल में बहुत माल है, बहुत लम्बा वक्त चाहिए। तो ये सब हज़ारा वाल जानते हैं कि हमारे साथ क्या खेल खेले जा रहा है। तो इसलिए फिर 2010 में जब सूबा सरहद का नाम तब्दील करने के लिए एक बिल पेश किया गया असम्बली से, तो हज़ारा वाल जितने भी थे बाबा हैदर ज़मान मरहूम की क़यादत में वो बाहर निकल आए, क्योंकि हज़ारा वाल वो कौम थी जिसने, जिस तरह आपने जिक्र किया है कि सूबा सरहद जब रेफरेंडम कराया गया, क्या वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं या भारत के साथ। तो वाहिद सूबा वाहिद हज़ारा था जिसने 98% वोट जो है पाकिस्तान के हक़ में दिए। और मैं आज भी, मुझे अच्छी तरह याद है, वो 2,89,000 वोट पोल हुए थे, जिसमें 60% से ज़्यादा हज़ारा वालों ने दिए थे। और इंडिया के हक़ में 2,847 वोट पोल हुए थे। तो इस तरह हज़ारा वाल की कुर्बानियों से ये आज सूबा सरहद जो है पाकिस्तान का हिस्सा है। आज अगर सी पैक बना है तो ये हज़ारा वालों की मेहरबानियों से बना है, वरना अगर खुदा न खास्ता ये इंडिया का हिस्सा होता तो कभी भी न सी पैक बनता, ना हमारे चाइना से ताल्लुक़ होते, कुछ भी नहीं हो रहा। आज मैं तो समझता हूँ कि ये उसी रेफरेंडम का पाकिस्तान की हमायत करने का हज़ारा वाल को सज़ा दी जा रही है, जो शुरू से लेकर आज तक ये हमें महसूस हो रहा है कि हमारे साथ जुल्म हो रहा है। हमें उस हमारे बुज़ुर्गों ने जो पाकिस्तान की हमायत की थी, वोट दिया था, ये उसकी सज़ा हम भुगत रहे हैं। तो तहरीक सूबा हज़ारा पाकिस्तान 2010 में जब तहरीक शुरू हुई
اس کے بعد سے بابا مرحوم حیدر زمان کی قیادت میں ہم لوگ ہزارہ کے حقوق اور بالخصوص صوبہ ہزارہ کی جو جدوجہد ہے اس میں بہت تیزی آئی گی، لیکن پھر وہی سلسلہ چلا کہ لوگوں نے جو اس قسم کی پاکستان میں طریقے چلتی ہیں ان کو سب متاثر کرنے کے لیے انہوں نے اپنا اثر و کچھ استعمال کیا، اور ہمارے جو مرکزی لوگ تھے ان کو انہوں نے خرید لیا، ان کو وزارتیں دی، ان کو مختلف لارک کیے اور تحریک کو کمزور کرنے کی کوشش کی۔ اور اسی دوران اللہ کے حکم سے بابا حیدر زمان اس دنیا سے چلے گئے، لیکن ہم بابا کے سپاہی انشاءاللہ زندہ ہیں، اور بابا کے ادھورے مشن کو جب تک ہم میں جان ہے، خون ہے، تو ہم انشاءاللہ اس کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے، اور ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، ہم ہزارہ کے حقوق ہم آنے والی نسلوں کے لیے جتنا ہم سے ہو سکا انشاءاللہ بابا کے سپاہی میدان میں موجود ہوں۔ سردار صاحب، آپ عرصہ دراز سے مختلف سیاسی اکابرین کے ساتھ ان کو اس بات پہ ہزارہ صوبہ بنانے کے حق میں موٹیویٹ کرتے رہے ہیں، ان کو راغب کرتے رہے ہیں۔ گور ایوب صاحب ہو گئے، بابا حیدر زمان ہو گئے، سردار یوسف ہو گئے، یا جو بھی ہیں، تو آپ اس حد میں اس طرح سے کہاں تک آپ پہنچے؟ کیونکہ آپ کی بھی جدوجہد، آپ کی بھی یہ کاوشیں جو ہیں وہ ہزارہ کی تاریخ میں بہت نمایاں ہیں۔ میرے بھائی چنگیز خان، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا اور آپ ہمارے پاس آئے، یہ سوال آپ نے کیا۔ میں تو یہ کہوں گا کہ ہزارے میں جو ہمارے لیڈر ہیں ہزارے کے، وہ اپنے اس کاز کے لیے نہیں لڑتے، وہ صرف اپنے پیٹ کے لیے لڑتے ہیں۔ عوام کے لیے کوئی بات نہیں کرتا، وہ صرف اپنے پیٹ کی بات کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، کوئی بھی تاریخ ناکام نہیں ہوتی جس تاریخ میں شہید لوگوں کا خون ہو۔ ہماری اس تاریخ میں 10 لوگ شہید ہوئے آپ کے سامنے، 200 کے قریب زخمی ہوئے، اور انشاءاللہ پھر میں کہتا ہوں انشاءاللہ یہ تاریخ کبھی بھی ناکام نہیں ہوگی۔ ہم اپنا حق لے کے رہیں گے، چاہے آپ ہمارے ساتھ کوئی سیاسی لیڈر ہو یا نہ ہو، پبلک تو ہمارے ساتھ ہے نا، پبلک چلے گی، حق پبلک کا ہے۔ لیڈر تو سودا بازی کر لیتے ہیں نا۔ آپ دیکھیں نا، میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں۔ تاریخ صوبہ ہزارہ کا بل کے پی کے اسمبلی نے کب پاس کیا تھا؟ 2 اکثریت سے پاس کر کے بھیجا۔ نیشنل اسمبلی میں جو ہمارے بھائی ہیں، جب وہ اسمبلی میں ہوتے ہیں تو وہ صوبے کو بھول جاتے ہیں، جب اسمبلی سے باہر آتے ہیں تو وہ روڈوں پہ لوگوں کو جمع کرتے ہیں، بیوقوف بناتے ہیں۔ ہمیں صوبہ بنانا ہے، آئیں ہمارے ساتھ، ہمیں صوبہ بنانا ہے۔ وہ بیوقوف لوگوں کو مت بناؤ میرے بھائیوں۔ آپ اسمبلی سے آج اگر آپ ججوں کے لیے بل پاس کروا سکتے ہو، انسٹرکشن کے لیے بل پاس کروا سکتے ہو، جرنیلوں کے لیے کروا سکتے ہو، اور لوگوں کے لیے کروا سکتے ہو، تو صوبے کے لیے کیوں نہیں کرواتے ہو یہ بل؟ یہ ہزارہ دشمنی کا ایک ثبوت ہے۔ ہم اس چیز کو کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے۔ ہم قربان ہو جائیں گے، اپنی اولادوں کو قربان کر دیں گے، لیکن اس پہ سودے بازی نہیں کرنے دیں گے کسی صورت میں بھی۔ چنگیز بھائی، میں تو یہ کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو اگر انہوں نے یہ کام نہ کیا تو اسمبلیوں سے گھسیٹ کر پبلک ان کو روڈوں پر لا کے مارے گی۔ وہ وقت آ گیا ہے، اس لیے آپ دیکھ لیں نا، اب دیکھیں کہ کیا جنگ لگی ہوئی ہے، سپریم کورٹ میں کیا جنگ لگی ہوئی ہے، پارلیمنٹ میں کیا جنگ لگی ہوئی ہے، کس بیس پہ لگے ہوئے ہیں۔ ایک قانون جو ہے 73 کا آئین ہے، اس کا ثبوت حاصل کر رہے ہیں، سارے مل کر اس کو کر رہے ہیں نا۔ یا تو میں تو کہتا ہوں اس پارلیمنٹ کو چاہیے کہ اس 73 کا آئین کو پھر فور دفن کر دے، نیا آئین بنائے، نہیں تو اس 73 کے آئین پہ عمل کرے نا۔ جب تک اس پاکستان میں چھوٹے یونٹ نہیں ہوں گے، چھوٹے صوبے نہیں ہوں گے، اس وقت تک یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ اس لیے صوبہ ہزارہ جو ہے ہمارا صوبہ، پاکستان میں جتنے بھی صوبے ہوں گے سب سے امیر ترین صوبہ ہوگا۔ اس لیے آپ دیکھیں ہمارے پاس وسائل ہیں، ہمارے پاس معدنیات ہے، ہمارے پاس جنگلات ہیں، ہمارے پاس انڈسٹری ہے، ہمارے پاس ٹورزم ہے۔ کون سی چیز ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے؟ اور سب سے امیر صوبہ یہ ہوگا۔ یہ خیبر پختونخوا والے جو ہمارے بھائی ہیں، جو سب کا انڈیپینڈنٹ صوبہ تھا، جس طرح میرے مرکزی صدر سلطان عارفین صاحب نے کہا کہ انہوں نے ووٹ اندرا گاندھی کو دی تھی، ان لوگوں نے اندرا گاندھی کو ووٹ دی تھی، یہ تو پاکستان کو تسلیم ہی نہیں کر سکتے۔ اگر پاکستان بنایا تو ہزارے کے لوگوں نے بنایا، یہ ہزارے کے لوگوں نے ووٹ دے کے دی تھی۔ اور اسی طرح ہم اس صوبے کو بھی لیں گے انشاءاللہ، ہزارہ صوبہ ان سے لیں گے اور لے کر رہیں گے انشاءاللہ۔ جیسا کہ ناظرین، آپ نے تحریک صوبہ ہزارہ پاکستان کے مرکزی صدر اور مرکزی رہنما سلطان العارفین خان جدون اور سردار محمد رمضان کی باتیں سنی، لیکن اس کے علاوہ
इन लोगों के पीछे जो लाखों अवाम है वो इस कदर गम व गुस्से की हालत में है कि हज़ारा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी हमने तकसीम के लिए नहीं बनाई थी, हमने इसलिए बनाई कि हमारा हज़ारा डिवीज़न पूरा का पूरा जिसमें 8 अजला मौजूद हैं वो उसमें बिल्कुल जम होंगे और हज़ारा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी बनेगी। फ़ैसला आवाम ने दे दिया है, अब इस पे हुकूमती सतह पे क्या इक़दाम होते हैं उनका हम ये उनकी तरफ छोड़ते हैं। साथी रिपोर्टर मुश्ताक अहमद तनोली के साथ चंगेज़ खान जदून, प्याम खैबर न्यूज़, इस्लामाबाद, एबटाबाद।